जी नाज़रीन करام, वापसी का सफ़र शुरू। बाबूसर जाने की ख्वाहिश हर पाकिस्तानी को होती है। लोग मौसम सरमा में इस मकाम का रुख भी करते हैं, लेकिन जब पाकिस्तानी इधर आते हैं तो ये भूल जाते हैं कि सतह समंदर से 13,700 फीट बुलंद ये मकाम हमारे माहौल को खूबसूरत और सेहत अफजा बनाने के लिए कितना अहम किरदार अदा करता है। हम गिलगित जाते हुए इसी मकाम से गुजर कर जाते हैं, क्योंकि इसका तिलिस्माती हुस्न हमें अपनी जानिब खींचता है। दिल उस वक्त किरची किरची हो जाता है जब हम पढ़े लिखे सयाहों के हाथों यहाँ के माहौल को तबाह होता देखते हैं। जगह जगह दूध के खाली डिब्बे, रैपर्स और कूड़ा करकट देखकर दिल खून के आंसू रोता है। और तो और जिस कभी हैकल माइलस्टोन पर बाबूसर से पाकिस्तान और दूसरे ममालिक के शहरों का फासला तहरीर है, इस पर भी ज़हनी मरीजों ने मुख्तलिफ स्प्रे करके दुनिया को ये बताने की कोशिश की है कि हम सिर्फ ज़हनी मरीज ही नहीं बल्कि ताफ़ुन ज़दा लोग हैं। हमसे दूर ही रहो तो बेहतर है। अच्छे और मुहज़्ज़ब पाकिस्तानी होने का सबूत देते हुए हम पर ये फ़र्ज़ है कि कचरा यहाँ फेंकने से इज्तिनाब करें। जब आप इंतहाई बुलंद मकामात का रुख करते हैं तो इस बात को मलहूज़े खातिर रखें कि बुलंदी पर ऑक्सीजन की कमी होती है। ऐसे मकामात पर तेज़ तेज़ चलने और भागने दौड़ने से परहेज़ करें, बिलखुसूस दिल के आर्ज़े में मुब्तला अफराद। अगर आपको ऑक्सीजन की कमी की वजह से तकलीफ या परेशानी का सामना हो तो घबराने की ज़रूरत नहीं। बाबूसर टॉप पर सरकारी एम्बुलेंस रोज़ाना सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होती है। कुछ बर्फ़ के गोले हल्के फुल्के वो हमारी विंड स्क्रीन पे आके टकराए थे, लेकिन वो इतने थोड़े थे कि वो मैं आपको ना दिखा सका। अक्सर लोगों के ज़हनों में ये सवाल पैदा होता है कि इसको बाबूसर क्यों कहते हैं। क्या यहाँ कोई बाबू रिहाइश पजीर था या किसी बाबू ने सबसे पहले इस मकाम को दरियाफ्त किया? जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। हुआ कुछ इस तरह के 500 साल कबल जब हमारे मुग़ल हुक्मरानों ने बर्र सगीर का रुख किया तो पहले मुग़ल शहनशाह हिंद ज़हीरुद्दीन बाबर का गुज़र इसी दर्रा बाबूसर से हुआ। यहाँ उन्होंने पड़ाव डाला, कुछ अरसा क़याम किया और फिर वादी नारान से होते हुए आगे बढ़े। इसी वजह से इस मकाम का नाम बाबर पुकारा जाने लगा, जो कि बाद में बाबर टॉप और फिर बाबूसर टॉप हो गया। मई से सितंबर तक बाबूसर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 11 जबकि कम से कम 3 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। लिहाजा यहाँ जब भी आएं तो गर्म मलबूसात हमरा लाएं ताकि हर वक्त चलने वाली तेज यखबस्ता हवाओं से बचा जा सके। हल्की फुल्की बर्फबारी तो यहाँ मौसम गर्मा में भी होती रहती है। ये मकाम सूबा खैबर पख्तूनख्वा को सूबा गिलगित बल्तिस्तान से मिलाता है, यानी दोनों सूबों के संगम पर वाक़े है। यहाँ तक पहुँचना दुश्वार नहीं, आम कार भी आपको इस मकाम तक पहुँचा देगी। लेकिन याद रहे, फिसलन और ख़तरनाक मोड़ की वजह से यहाँ हर साल हादसात रूनुमा होते हैं। इसकी बुनियादी वजह गाड़ियों की ब्रेक का फेल हो जाना होता है। मौसम सरमा में ये रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद होता है, जबकि मानसून के दौरान जुज़वी तौर पर बंद किया जाता है। ताहम बारिश के बाद रास्ता खोल दिया जाता है। वादी कागान में खूबसूरत मलका पर्वत की बुलंदी सतह समुंदर से 17,000 फीट है और इन्हीं वादियों में मूसा का मुसल्ला के नाम से एक चोटी मशहूर है, जिसकी बुलंदी 13,500 फीट है। ये चोटी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के नाम मुबारक से क्यों मंसूब है, इसकी तहकीक करना जरूरी है। आज भी उस चोटी पर एक मज़ार मौजूद है। एबटाबाद से इस चोटी का फासला तकरीबन 150 किलोमीटर शुमाल की जानिब बालाकोट की वादियों में है। अल्लाह पाक का खूबसूरत शाहकार। और ये दरियाए को नहार यहाँ से बहता हुआ जो आगे बढ़ेगा इसका साइज भी बड़ा होता जाएगा। बर्फानी कॉरिडोर। हम दोनों ग्रुप जो है वो साथ साथ आ रहे हैं, किसी न किसी जगह पे हमारा जो है वो टाकरा हो जाया करता है। आप कराची? जी बिल्कुल। अच्छा, तो ये बताइएगा कि कैसा एक्सपीरियंस है आपका
میں تو علی بھائی کے ساتھ ہوں, آپ سعد بھائی کے ساتھ ہیں, کیسا؟ سعد بھائی کے ساتھ میں نے زندگی میں پہلی دفعہ ٹریول کیا ہے. اچھا, فرسٹ ٹائم میں ان علاقوں میں آنا ہوا اتفاق سے. اچھا, تو میں نے سعد بھائی کو اور علی بھائی سے میرا تو ابھی تک سفر نہیں ہوا, لیکن میں کل صبح یہی تعریف کر رہا تھا علی بھائی کی, رافع بھائی کے ساتھ بھی, کہ یار علی بھائی کو ماشاءاللہ بہت نائس آدمی ہے. کیونکہ سعد بھائی بھی نائس ہیں تو ماشاءاللہ ان کی گیدرنگ بھی ساری سارے لوگ نائس ہے. بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ. ہم ایسے گھوم پھر رہے ہیں جیسے اپنی فیملی کے ساتھ جا رہے ہیں. جی بالکل, کہیں نہ کہیں مل ہی جاتے ہیں, ملاقات ہو جاتی ہے. ایسی بات ہے. تو چلیں جی, ابھی آپ جائیں گے بابو سر ٹاپ. جی جی, وہاں سردی ہے, جس طرح ابھی آپ جا رہے ہیں اس طرح نہیں. یہ میں بتا دوں, ہم لوگ اس حساب سے تیاری بھی کرتے میں ہیں. آپ کو پہلے بتا دوں, بچوں کا آپ نے دھیان کرنا ہے. میں نے اپنی وائف کی جو شال ہے نا وہ لپیٹ لی. چلے گاڑی کے اندر تو بیٹھے ہوئے سردی کا پتہ نہیں چلتا, باہر نکلتے لیکن پتہ آپ چلتا کو مزہ بہت آئے گا. وہ جو آپ کو بادل دکھائی دے رہے ہیں جی نیچے, جی جی, وہ سارے آپ کو ایسے نیچے ہی دکھائی دیں گے. وہاں تک اللہ کرے انجوائے کریں. تھینک یو ویری اللہ مچ. حافظ. اوکے جی, اللہ حافظ. بابو سر جاتے ہوئے راستے میں خوبصورت جھیل لولو سر سفر کو انتہائی خوشگوار بنا دیتی ہے. مختلف گلیشیئرز کا پانی اس جھیل میں ذخیرہ ہوتا ہے اور یہاں سے دریائے کنہار کا سفر دریائے جہلم تک کے لیے شروع ہوتا ہے. گہرائی اور برف کا ٹھنڈا پانی نہانے یا اس میں چھلانگ لگانے کے لیے خودکشی سے کم نہیں. قریب جا کر تصاویر لینا بھی کسی خطرے سے خالی نہیں. اپنی جان کی حفاظت کریں, زندگی ایک بار ہی ملتی ہے. اور یہ ہے جی لولو سر جھیل, یہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے. یہ چلتے ہیں جی تھوڑا سا آگے اور مین پوائنٹ آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, اوپر سے برف اور پانی, خوبصورت منظر ماشاءاللہ. چلے جی چلتے ہیں. کافی کام ہو چکا ہے جی ادھر. پہلے جب ہم آئے تھے تو اس طرح کا ٹریک نہیں تھا. چل جی, یہ تو میرے لیے بھی نئی چیز ہے. جی ناظرین, سامنے آپ گاڑی پارک کریں گے, پھر ان سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آئیں گے اور خوبصورت مناظر آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اس کے بیچ میں آپ نے کودنا نہیں ہے بالکل بھی. کافی گہری ہے یہ. اس کا پانی بہت خوبصورت ہے, گرین. یہ دیکھیں, اوپر پہاڑ پہ ابھی تک سنو فال ہو رہی ہے. یہ دیکھیں. چلیں جی, ابھی ہم اللہ حافظ کرتے ہیں جی لولو سر جھیل کو. اس کی بلندی سطح سمندر سے 11,200 سم تھنگ فیٹ ہے. میں بھول گیا, لیکن 11,000 سے اوپر ہے. 11,290 بالکل یاد آ گیا. دریائے کنہار کا پانی بہت تیز رفتاری سے شور کرتا ہوا گزرتا ہے. اس کی رفتار کسی بھی ماہر تیراک کو دبوچ سکتی ہے. پانی کی رفتار اور مخفی پتھر کسی بھی گوشت پوش سے تخلیق کردہ جسم کو لمحوں میں تہس نہس کر سکتے ہیں. دریائے کنہار سے مذاق آپ کو مہنگا ہی نہیں بلکہ جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. پاکستان کے شمالی علاقہ جات میں سیر و سیاحت کے دوران دریاؤں اور ندی نالوں سے کوسوں دور رہیں. انتہائی احتیاط سے کام لیں. جی ناظرین اکرام, یہ پانی سامنے پہاڑوں سے نیچے آ رہا ہے. یہ دیکھیں, صاف ستھرا موتیوں کی طرح. اور یہاں سے یعنی یہ سڑک سے گزر کے سامنے دریائے کنہار میں یہ جا کے شامل ہو جاتا ہے. ناران سے بابو سر سفر کے دوران مختلف مقامات پر گلیشیئرز اس سفر کو 4 چاند لگا دیتے ہیں. یہ جتنے خوبصورت ہیں اتنے ہی خطرناک بھی ہیں. ان کے اوپر چلنا یا ان کی غاروں میں بیٹھ کر تصاویر, ٹک ٹاک یا ویڈیوگرافی کرنا بہت خطرناک ہے. آپ کسی بھی وقت ان میں دھنس سکتے ہیں یا برف کا ٹکڑا آپ پر گر سکتا ہے. سفر سے لطف اندوز ہوں, نہ کہ کسی حادثے کو دعوت دیں.
سفر کے دوران فرسٹ ایڈ باکس ساتھ رکھنا ضروری ہے۔ اگر خدا نخواستہ زیادہ مسئلہ درپیش ہو تو بٹاکنڈی کے علاقے میں موجود پرائیویٹ ڈسپنسری سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ ناران بازار میں بینک اسلامی اور الائٹ بینک کی برانچ اور ATM مشین دستیاب ہے، جبکہ کاغان میں پاکستان کے تقریباً تمام بینکوں کی شاخیں موجود ہیں۔ تاہم پریشانی سے بچنے کے لیے آپ بالاکوٹ شہر میں ATM استعمال کر لیں، جہاں تمام بینکوں کی شاخیں پیش خدمت ہیں۔ ناران میں کمیونیکیشن کی بات کریں تو PTCL کے علاوہ زونگ اور ٹیلی نار سروس دستیاب ہے، تاہم انٹرنیٹ کی رفتار بالاکوٹ کی نسبت قدرے کم ہے۔ گرم ملبوسات، پھل، سبزیاں اور تمام اقسام کے کھانے ناران میں دستیاب ہیں۔ ناران میں رہائش کے لیے ٹینٹ تقریباً 1000 یا 1500 تک مل جاتا ہے۔ اسی طرح عام سا کمرہ 1500 سے 2000 تک مل جاتا ہے، لیکن بنیادی سہولتوں کا فقدان ہوگا۔ مناسب کمرہ تقریباً 5000 تک مل جاتا ہے، جس میں ضروری سہولیات دستیاب ہوتی ہیں۔ یہاں سے میں آپ کو دریا بھی دکھاتا ہوں اور جو چیز مجھے نظر آئی وہ بھی دکھاتا ہوں۔ یہ سامنے دیکھیں پھول، کتنا خوبصورت رنگ ہے ان کا، یہ دیکھیں۔ بہت خوبصورت، ماشاءاللہ۔ دور دور تک دکھائی دے رہے ہیں۔ یہاں سے آپ اوپر دیکھیں، یہ ہے جی گلیشیئر۔ دوران سفر 2 دن اور 2 رات قیام کے ہمارے اخراجات کچھ اس طرح تھے۔ بالاکوٹ رات کا کھانا بریانی، رائتہ وغیرہ 2 افراد کے لیے 720 روپے، ناشتہ چنے پراٹھا چائے پانی 2 افراد 490، بالاکوٹ ہوٹل کرایہ 1 رات قیام 2500، دن کا کھانا 1 کلو 260 گرام ٹراؤٹ مچھلی، نان اور چائے 3 افراد کے لیے 3000، جھیل سیف الملوک کے لیے کرایہ 2500، جھیل سیف الملوک پانی کی بوتل کہوا 2 کپ 350، ناران میں رات کا کھانا مٹن کڑاہی 2 افراد 2000، ناران آدھا کلو خوبانی 150، ناران شاپنگ لیڈیز شال اور امبریلا 2500، ناران 1 رات ہوٹل قیام 3500، ناران ناشتہ حلوہ پوری 2 افراد 540، بابو سر سے واپس ناران دن کا کھانا 3 چپل کباب بمائے روٹی 375 اور کل اخراجات ہوئے 18625 روپے۔ جی ناظرین اکرام، ہم لوگ 2:20 پر چلے تھے بابو سر ٹاپ سے اور اس وقت 4:39 ہو رہے ہیں اور یہاں سے ناران تقریباً 4 کلومیٹر ہے۔ تو سفر جو ہے وہ بہت زبردست گزرا، مزے سے ہم آئے۔ ناران کی حدود شروع ہو چکی، ہم لوگ جی الحمدللہ ناران پہنچ چکے۔ یہاں ہم کچھ کھائیں گے جی۔ 4:42 پہ ہم پہنچے ہیں جی، تو ٹوٹل ہمارا لگ گیا ہے جی تقریباً ٹائم 2 گھنٹے آلموسٹ، بلکہ 2.5 گھنٹے تقریباً۔ ناران پہنچ کے کھانا تو لمبا چوڑا نہیں کھانا ہم نے، بس یہ کباب منگوائے ہیں اور یہی کھائیں گے پھر روانہ ہو جائیں گے۔ ناران سے اسلام آباد کے لیے ہمارا سفر شروع ہوا چاہتا ہے۔ ابھی ہم لوگ ناران میں ہی ہیں اور بالاکوٹ سے ہوتے ہوئے ہزارہ موٹر وے کے ذریعے ہم لوگ انشاءاللہ اسلام آباد پہنچیں گے۔ جی ناظرین، ابھی ہم کاغان میں ہیں اور تھوڑی دیر بعد اندھیرا چھا جائے گا، تو بہتر یہی ہے ٹرپ کو کرتے ہیں کلوز۔ ہمارا ٹرپ بابو سر ٹاپ تک کا ہوا جی اختتام پذیر، اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ جاتا ہے جی جیو پاکستان کو۔ اویس بھائی تھینک یو ویری مچ جی، آپ نے اتنا زبردست طریقے سے جو ہے نا ہمارے لیے ٹرپ ارینج کیا۔ السلام علیکم بھائی جان، پہلے تو یہ بتائیں کہ ہماری سروس آپ کو کیسی لگی؟ سروس تو ماشاءاللہ بہت اچھی، علی بھائی کے ساتھ بہت مزہ آیا۔ اس کے بعد راستے میں جو ہے نا سعد بھائی سے بھی ملاقات ہوتی رہی، وہ بھی زبردست آدمی ہے ماشاءاللہ۔ دونوں بندے آپ کے بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ۔ ٹور میں کوئی مسئلہ پریشانی؟ نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کسی جگہ نہ کھانے پینے کی، نہ رہائش کی، نہ چلنے پھرنے کی کوئی مسئلہ نہیں۔ ہوٹل میں کچھ بھی نہیں۔
बेहतरीन। कोई ग्लेशियर कुछ ऐसी चीज़? नो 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 नो, कोई नथिंग नथिंग। बेहतरीन, आपके बंदों को एक एक चीज़ का पता था कि किधर क्या करना है, किस तरफ जाना है। ये चीज़ मेन जो है ना वो इम्पोर्टेंट होती है ना, ये चीज़। बिल्कुल ऐसे ही है। तो इसमें सर ये है कि हमारे साथ तो जो आपने कहा कि मैं जा रहा हूँ, तो मैंने मुनासिब नहीं समझा कि मेरा भाई जो है ना लोकल जाए। नहीं नाज़रीन, ऐसे हुआ, मैंने इनको कॉल की, होटल का मैंने पूछना था, मैंने कहा वैस भाई मैं जा रहा हूँ नारायण, तो लोकल जाऊँगा, क्योंकि मेरे कुछ सब्सक्राइबर ने मुझे कहा हुआ था कि लोकल ट्रैवल करके हमें बताएं कैसा सफ़र होता है और अखराजात क्या होते हैं। इनको मैंने बताया, कहते नहीं हो ही नहीं सकता, आपको मैं ऐसे नहीं, और ख़ासकर आपके साथ जो है मिसेज हैं, तो मैं तो बिल्कुल नहीं आपको जाने दूंगा। तो ये मसला हुआ जनाब। तो इस तरह है कि बाकी सर हमारा टूर जो है ना, ये 5 दिन का टूर है। अच्छा, जो आपको हमने मोस्टली 2 दिन में complete- वो तो मैंने ज़बरदस्ती आपने किया है, ऐसा ही है। वो तो क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था ना इतना, 2 ही तो दिन थे। उसमें ज़रूर आपको थकावट हुई होगी। जी जी बिल्कुल, लेकिन वो आपने खुद की है थकावट। ऐसा ही है, ऐसी बात है। वरना ये जो है ना 5 दिन का टूर है, तो इसमें हम रिलैक्स जो है ना बंदे को स्टेप बाय स्टेप लेके जाते हैं, ताकि उसे कोई रास्ते में तकलीफ ना हो, दिक्कत ना हो, उसे थकावट ना हो, चाहे वो उसके साथ बच्चे हैं या फैमिली है। सही। तो स्टेप बाय स्टेप जाने से ये होता है कि वो बंदा रिलैक्स रहता है और अच्छी एंजॉय हो जाती है। सही। तो मेरे नाजरीन देखने वाले और ख़ासकर जो मेरे सब्सक्राइबर हजरात हैं, चाहे वो पाकिस्तान के हों चाहे वो ओवरसीज़ हों, उनके साथ आप कैसा बर्ताव करेंगे? आपका मेरे साथ तो बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी किया आपने, माशाल्लाह। भाईजान हमारे जो भी आएगा, चाहे वो बाहर का होगा चाहे वो पाकिस्तान का किसी शहर का भी होगा, हमारे लिए वो बहुत अहमियत रखता है, बहुत अहम है। ठीक है जी। जी जी। तो जैसे मैंने शुरू में कहा था कि इन लोगों से हमारा रिस्क जो है ना जुड़ा होता है। बेशक, बिल्कुल। तो ये हमारे लिए बहुत अहमियत होती है और हम खुश होते हैं कि हम इन्हें जितना बाअखलाक और अच्छा टूर पेश करें, ताकि वो नेक्स्ट दूसरे बंदों को भी बताएं कि फ़लाँ सर्विस आप इस्तेमाल करें और फ़लाँ जगह पे आप चले जाएं। तो हमारे जो है ना कोशिश यही होती है कि हम जो भी हमारा बंदा साथ जाए, वो जो है ना उनको खुश अखलाक के साथ जो है ना टूर कंप्लीट करवा के आए और वो नेक्स्ट टाइम भी हमारे साथ रब्ता करें। ज़रूर जी, इंशाल्लाह। नाज़रीन इकराम, आप हमारे हवाले से यानी मेरा रेफरेंस दें, इनको कॉल करें, इनका नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, स्क्रीन पे भी आपको दिखाई दे रहा होगा। जिस तरह भाइयों के साथ बर्ताव किया जाता है, बिल्कुल ऐसा है। मुझे तो इनकी सर्विस बहुत अच्छी लगी और डे 1 जब मैं पहले दिन इनको मिला था, उसी दिन ही जो है मुझे पता लग गया था कि प्रोफेशनल लोग हैं। इनके जो ये तो ट्रिप ऑर्गेनाइज़र हैं, लेकिन जो आपको ट्रिप पे लेके जाते हैं, जिसमें अली है, साद है, दोनों भाई जो हैं बड़े ज़बरदस्त हैं, आपको किसी जगह भी इंशाल्लाह बोर नहीं होने देंगे। और इन लोगों के गेस्ट हाउसेस भी हैं, रेस्ट हाउस इस्लामाबाद में। अगर आपको कोई दिक्कत हो, वहाँ से आप आ रहे हो कराची से, लाहौर से, किसी भी जगह से, तो आप इनको बिला झिझक कहें कि हमारी रिहाइश का इस्लामाबाद में बंदोबस्त करें। वैसे तो पूरे यानी नारायण कागान पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी आप इनको ले जाएंगे, ये आपकी रिहाइश का बंदोबस्त ज़रूर करेंगे। लेकिन अगर आपने यहाँ पे भी आप चाहते हैं कि रहें, तो आप ज़रूर इनको ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो नाज़रीन इकराम, आपको हमारा ट्रिप कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे जल्दी मुलाकात होती है इनके साथ किसी नए ट्रिप पर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।